बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शोहर के हकूक अदा करने वाली बीवी। शोहर के हकूक अदा करने वाली बीवी की फजीलतें। वो औरतें, वो बीवियां जो अपने शोहरों की इताअत करती हैं, ताबेदारी करती हैं, अपने शोहर का कहा मानती हैं। अल्लाह ऐसी औरतों को कौन सी नेमतों से नवाजते हैं। शोहर के हकूक अदा करने वाली बीवियों के मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खुशखबरियां सुनाई हैं। मोहतरम नाजरीन और सामीन, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, ऐ औरतों, अगर तुमको मालूम हो जाए कि तुम्हारे मर्दों का तुम पर क्या हक है, तो तुम अपने शोहर के कदमों की गुबार और धूल को अपने गालों से साफ करोगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो औरत पांचों वक्त की नमाज पढ़ती रहे और रमजान के महीने के रोजे रखे और अपनी आबरू को बचाए रहे, यानी पाक दामन रहे, और अपने शौहर की ताबेदारी और फर्मा बरदारी करती रहे, तो इसको इख्तियार है जिस दरवाजे से चाहे जन्नत में चली जाए। मतलब यह है कि जन्नत के 8 दरवाजों में से जिस दरवाजे से इसका जी चाहे जन्नत में बेखटकी चली जाए। इलामा इब्ने तीमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, औरत पर अल्लाह और उसके रसूल के हक के बाद कोई और हक शोहर के हक से ज्यादा अहम और जरूरी नहीं है। हजरत सुफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, शोहर बाप का हक मार गया, औरत पर इसके वालिदैन की बनिस्बत शोहर के हकूक ज्यादा हैं, ताहम दोनों की इताअत फिर भी जरूरी है। जो अमूर शोहर के हक से मुताल्लिक हैं, इनमें शोहर की इताअत जरूरी है, और जो अमूर वालिदैन की खिदमत और राहत से मुताल्लिक हैं, इनमें वालिदैन की इताअत लाजिम है। ये नहीं कि एक की वजह से दूसरे के हकूक अदा ना करे, क्योंकि खुदा ताला की नाफरमानी में किसी की इताअत दुरुस्त नहीं। अच्छी बीवी की एक खूबी ये होती है कि वो शोहर के साथ हुस्न सलूक करने वाली हो, उसके हकूक को अदा करती हो और अपने कौल फेल किसी भी चीज से शोहर को तकलीफ ना पहुंचाती हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, औरत अपने परवरदिगार का हक अदा नहीं कर सकती जब तक के वो अपने शोहर का हक अदा ना करे, और अगर शोहर उससे उसकी जात हम बिस्तरी का सवाल करे तो बीवी को चाहिए कि मना ना करे, अगरचे वो पलान की लकड़ी की पुश्त यानी ऊंट ही पर क्यों सवार ना हो। मोहतरम नाजरीन सामीन, एक रिवायत में है कि कोई औरत ईमान की हलावत चाशनी को उस वक्त तक हासिल नहीं कर सकती जब तक कि वो अपने शोहर के हक को अदा ना करे। हजरत माज बिन जबल रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाते हैं, अगर औरत को शोहर का हक मालूम हो जाए तो वो उस वक्त तक ना बैठे जब तक शोहर के सामने सुबह शाम का खाना हाजिर हो, यहाँ तक कि वो इस खाने से फारिग हो जाए। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत में है, कयामत के दिन सबसे पहले औरत से उसकी नमाज के बारे में पूछा जाएगा, फिर उसके शोहर के बारे में सवाल किया जाएगा कि इसने शोहर के साथ कैसा सलूक किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर किसी इंसान के लिए दूसरे इंसान को सजदा करना जायज होता तो मैं औरत को हुक्म देता कि वो अपने शोहर के आने पर इसे सजदा करे, इसलिए कि अल्लाह ताला ने इसे औरत पर फजीलत दी है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, या रसूलल्लाह, औरत पर लोगों में सबसे ज्यादा किसका हक है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शोहर का। मैंने कहा, मर्द पर लोगों में सबसे ज्यादा किसका हक है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसकी माँ का सबसे ज्यादा हक है। हजरत इमाम नबी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि मर्द का अपने और बीवी के दरमियान जारी होने वाले मुबाशरत और हालत जमा की तफासील बयान करना हराम है। इसी तरह बीवी का भी ऐसे राजों से कौल फेल के जरिए पर्दा उठाना हराम है। फिर बिला फायदा और बिला जरूरत मजरिद जमा का बयान करना मकरूह फेल है। हम बिस्तरी के राज फाश करना ना सिर्फ संगीन गुनाह है बल्कि ये सबसे बड़ी खयानत भी है। चुनांचे इस मोहली खयानत के इर्तिकाब से इज्तनाब करें और रब ताला की नाराजगी मोल ना लें। हजरत अबू सईद खरदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
بے شک روز قیامت اللہ تعالیٰ کے نزدیک امانت میں سب سے بڑی خیانت یہ ہوگی کہ ایک شخص اپنی بیوی سے خلوت اختیار کرے اور وہ اس سے خلوت نشین ہو، پھر وہ اس بیوی کا راز فاش کر دے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اپنی بیٹی کو لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ میری بیٹی نکاح سے انکار کرتی ہے، آپ اسے سمجھا دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لڑکی سے فرمایا، اپنے والد کی اطاعت کرو۔ اس لڑکی نے کہا، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، میں اس وقت تک نکاح نہیں کروں گی جب تک آپ مجھے یہ نہ بتا دیں کہ بیوی پر شوہر کا کیا حق ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیوی پر اس کے شوہر کا حق یہ ہے کہ اگر شوہر کے جسم پر پھوڑا یا زخم ہو اور بیوی اس کو اپنی زبان سے صاف کرے تب بھی وہ اس کے حق کو ادا نہیں کر سکتی۔ اس لڑکی نے کہا، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، میں کبھی بھی نکاح نہیں کروں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورتوں کو ان کی اجازت کے بغیر نکاح نہ کرو۔ محترم ناظرین و سامعین، اللہ تعالیٰ نے شوہر کا بڑا حق بنایا ہے اور بہت بزرگی دی ہے۔ شوہر کو راضی اور خوش رکھنا بڑی عبادت ہے اور اس کا ناخوش اور ناراض کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ شوہر کو بیوی پر ایک درجہ فضیلت ہے، اس کے بیوی پر بہت حقوق ہیں۔ شوہر بیوی پر حکمران ہے، بیوی کو چاہیے کہ شوہر کی اطاعت کرے۔ اگر شوہر اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے تو بیوی کو چاہیے کہ انکار نہ کرے، اگرچہ وہ چولہے کے پاس بیٹھی پکا رہی ہو۔ بیوی کو چاہیے کہ شوہر کو خفا نہ کرے، شوہر کو خفا کرنے والی بیوی کی نماز اس کے سر سے اوپر نہیں جاتی۔ بیوی کو چاہیے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر کسی کو گھر میں آنے کی اجازت نہ دے۔ بیوی کو چاہیے کہ شوہر کے گھر میں سے بغیر شوہر کی اجازت کے کسی کو کچھ نہ دے۔ البتہ روزمرہ کے کھانے پینے کی چیزوں کو بطور تحفہ بھیجنے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ بیوی کو چاہیے کہ اپنے مال کو بھی بغیر شوہر کے مشورے کے خرچ نہ کرے۔ اگر شوہر اتنا خرچ نہ دے جو گھر کے اخراجات کے لیے کافی ہو تو بیوی شوہر کو اطلاع دیے بغیر اس کے مال میں سے اتنا لے لے جو معروف کے مطابق اس کے گھر کے اخراجات کے لیے کافی ہو۔ ہر جائز امر میں اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کرے۔ شوہر کی مالی حیثیت سے زیادہ خرچ کا مطالبہ نہ کرنا۔ شوہر کو جس گھر آنا پسند نہ ہو اس کی اجازت کے بغیر نہ آنے دینا۔ اگر کوئی شرعی عذر نہ ہو تو شوہر کے والدین کی خدمت کو سعادت سمجھنا۔ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نہ نکلنا۔ عورت اپنے رب کا حق ادا نہیں کر سکتی جب تک اپنے شوہر کا حق ادا نہ کرے۔ جس عورت کی موت اس حال میں آئے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو وہ عورت جنتی ہے۔ شوہر کے لیے بناؤ سنگھار کرنا اس کا حق ہے، عورت کو اس پر اجر ملتا ہے۔ شوہر پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرح اپنا مال خرچ کرنا سعادت سمجھیں۔ شوہر کو کوئی پریشانی پیش آئے تو اس کو تسلی دیں۔ شوہر کی خدمت محبت اور خلوص سے کرنا اپنی سعادت سمجھے۔